बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि जो रूस है उसका काम आसान हो गया। रूस की ऐसी गेम के जिसने अमेरिका और उसके बाद यूरोप और यूक्रेन को चकरा कर रख दिया है। जी हाँ नाज़रीन, इस वक्त फड्डा पड़ गया नाज़रीन, जो ज़ेलेंस्की और डोनाल्ड ट्रंप है इनके दरमियान। ज़ेलेंस्की बिल्कुल सीधे हो गए और उन्होंने जो डोनाल्ड ट्रंप के अहकामात मानने से इनकार कर दिया है, जिसके बाद अमेरिका जो है वो अपने एयर डिफेंस सिस्टम और अपनी फौज जो कि यूरोप की हिफाजत के लिए थी उसको वापस बुलाने का फैसला किया है। नाज़रीन, इसमें अब रूस एक बहुत ही जबरदस्त किस्म का जो है वो इसमें काम करने जा रहा है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा तब्दील होती हुई दिखाई दे रही है पूरी दुनिया में। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जो बड़े बड़े इकदाम उठाए गए थे, खास तौर पे जो रशिया और यूक्रेन के दरमियान जंग बंदी के हवाले से थी, उसमें रूस ने अमरीका की बात मान ली। अमरीका को उसने कहा जी कि हम जंग बंदी के लिए तैयार हैं, बातचीत के लिए तैयार हैं, कोई इशू नहीं है। और दूसरी जानिब ज़ेलेंस्की जो है उसकी दुम पे इस वक्त हाथ फेरना शुरू कर दिया है नाज़रीन यूरोप ने। और यूरोप ने कहा है जी कि आप जंग बंदी की तरफ ना जाएं क्योंकि आप हमारे सामने एक बड़ी दीवार है, इसके बाद हमारी बारी आ जानी है। यानी यूक्रेन के फॉल होने के फौरी बाद जो है वो रशिया यूरोप का रुख कर सकता है। और यहाँ तक कि इन्होंने कह दिया, जो जर्मनी के इस वक्त वजीर दिफा है उसने कहा कि अगले 3 से 5 साल के दरमियान जो है वो पुतिन बहुत बड़ा हमला कर सकता है यूरोप के ऊपर। तो नाज़रीन, ये इस वक्त मामला चल रहे हैं। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने पहले आपको बताया कि यूक्रेन से डिमांड की। उन्होंने कहा कि जी हमें वो सारे पैसे वापस चाहिए जो कि आपको हमने दिया तकरीबन $350 अरब, जो कि असलहा और गोला बारूद की मद में जो इमदाद थी वो दी गई। जिसके बाद नाज़रीन सूरत हाल ये बन गई कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ये अगले 50 साल में सूद समेत बनेंगे $500 अरब, और ये $500 अरब हमें ना दिए गए तो ये जो है इसको कंपनसेशन के तौर पे जो यूक्रेन है ये हमें अपनी मादनियात तक जो है वो रसाई दे, यानी तेल, गैस और दीगर जो अहम तरीन मिनरल्स हैं वो सारे के सारे हमें फराहम किए जाएं ताकि हमारी कंपनसेशन हो। और नाज़रीन, यूरोपी ममालिक का कहना है, यूरोपी मीडिया इस वक्त क्लेम कर रहा है कि ज़ेलेंस्की इस हवाले से राजी भी हो गए थे कि वो जो रशिया इसके अमेरिका की जानिब से दी गई फौजी इमदाद जो है उसमें उसकी मद में ये इनको फराहम करें। और इसमें काफ़ी हद तक वो एग्री भी हो चुके थे। उन्होंने राब्ता भी करके डोनाल्ड ट्रंप को बता दिया था कि हम एग्री हो चुके हैं। और डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा भी था कि यूक्रेन जो है वो एग्री हो चुका है कि वो इसको अमेरिका को एक्सेस देने जा रहा है कि अपने मिनरल्स तक। लेकिन अब नाज़रीन, अचानक बड़ा बयान जो है वो ज़ेलेंस्की की जानिब से आया है। यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने कहा है जी कि $500 अरब तो बड़ी दूर की बात है, मैं तो $100 अरब भी अमेरिका को नहीं दूंगा। उसने कहा कि कोरा चिट्टा जवाब है, $1 भी हम आपको वापस नहीं करेंगे क्योंकि जो कुछ दिया गया वो इमदाद थी ना कि कर्ज। और रही बात हमारे मिनरल्स तक रसाई की तो वो तो तुम भूल ही जाओ। अमेरिका से कहा जो तुमसे हो सकता है वो कर लो, हम जो है वो ना तुम्हें पैसे देंगे और ना ही अपने मिनरल्स तक तुम्हें रसाई देंगे और ना ही उसमें से शेयर देंगे। दूसरे लफ्जों में नाज़रीन, बिल्कुल कोरा चिट्टा जवाब दे के जो ज़ेलेंस्की हैं वो अब रद्द अमल का इंतजार कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चले कि इस वक्त पूरे का पूरा यूक्रेन जो है वो अमरीकी एयर डिफेंस के ऊपर जो है वो रिलाई कर रहा है। क्योंकि अगर इन्होंने पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम की जो बैटरीज है इन्होंने अहम तरीन रीजन्स के अंदर जैसे सुमी रीजन है, उसके बाद कीव है और दीगर एरियाज जहाँ जहाँ पे पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम की जो बैटरीज मौजूद है, अगर वो अमेरिका ने हटा ली, जिसके बारे में अभी खबर आ रही है कि उन्होंने हटाने का फैसला कर लिया है। यूरोप के अंदर भी जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो अमेरिका का ही है और अमेरिकन ट्रूप्स भी वहाँ पे डिप्लॉयड है। यहाँ तक कि कुछ उनके जो ममालिक है उसमें एटमी मिसाइल तक डिप्लॉयड है फौजी अड्डों पे। अब जो है वो नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा धचका देने का फैसला कर लिया है और उन्होंने ये जो एयर डिफेंस है और अपनी फौज 20,000 फौज को तो वापस बुलाने के अहकाम दे दिए गए। ये अपने मुल्क के अंदर उसने जो फौज के अंदर बड़ी लेवल की यानी जो उनके
ایڈمرل ہیں, اس کے بعد چیف آف سٹاف ہے, اس کے بعد جو سینٹ کام چیف ہیں یعنی سینٹرل کمانڈ کے جو چیف ہیں, ان کو سب کو انہوں نے تبدیل کر دیا ہے. اور اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ جو جنرل فرینک میکنزی کی باقیات تھیں اور جو پریویس گورنمنٹ کی باقیات تھی اس کو انہوں نے بالکل وائپ آؤٹ کر دیا ہے. تو ناظرین, یہ اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بڑا فیصلہ لے لیا ہے کہ تمام کا تمام یورپی ممالک سے ایئر ڈیفنس واپس بلایا جائے, اور اس کے بعد کھلی چھوٹ مل جائے گی ناظرین روس کو, اور روس پھر کسی وقت بھی اپنی جو سابق سوویت ریاستیں ہیں ان کو اپنے ساتھ شامل کرنے کے لیے پہلے تو آرام سے سفارتی لحاظ سے بات کرے گا آئی تھنک, اور اس کے بعد پھر طاقت کا استعمال کرنے کے لیے ان کے پاس بڑے خوفناک قسم کے ہتھیار ہیں. امریکہ بالکل ان ممالک کو بتا چکا ہے کہ ہم اب روس کے خلاف جنگ میں نہیں جائیں گے. جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا تھا ناظرین کہ انہوں نے آپس میں یہ ڈیل کر رکھی ہے, ڈیل ہو چکی ہے کہ امریکہ جو ہے وہ اپنی ٹیریٹریز, اپنے جو ایریاز ہیں ان کو انڈر کمانڈ رکھے گا جن پہ ان کا تسلط ہے, اور دیگر ممالک جو ہیں جس میں جو ان کی سابق سوویت اسٹیٹس ہیں یعنی اس کی جو روس کی, اس کو ریسٹور کرنے کے لیے رشیا جو ہے وہ طاقت کا بھی اور سفارتی معاملات کا بھی استعمال کرے گا. اب جب ناظرین امریکہ جو ہے وہ یورپ کو بھی جھنڈی دکھا چکا ہے, تو ایسے معاملات میں چائنا کے لیے بڑا گولڈن چانس ہے, روس کے لیے بڑا گولڈن چانس ہے کہ وہ پورے کے پورے یورپ کو اپنے ساتھ ملا لیں. اور جو اس کا آپ کو پتا پہلے بھی کوشش یورپ کی جانب سے کی جا رہی تھی کہ امریکی تسلط سے جان چھڑائی جائے, اور اب ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جو احکامات دیے گئے, جو اقدامات اٹھائے گئے ہیں, وہ اب امریکہ کے لیے کافی زیادہ پریشان کن بن چکے ہیں. اس یہاں تک کہ ناظرین ان کے اپنے تجزیہ نگار جو ہیں وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسیز جو ہے اس پہ تنقید کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ آخر یہ بندہ کرنے کیا جا رہا ہے. ناظرین, یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ کیو کے اوپر روزانہ کی بنیاد پہ روس کی جانب سے حملے کیے جا رہے ہیں, اور روس کے پاس جو سب سے خوفناک ہتھیار وہ نیا اور شنک میزائل ہے, جو کہ شارٹ رینج, میڈیم رینج اور لانگ رینج میزائل بھی ہے. ایسے میزائل جو ہے ناظرین جس کے بارے میں پیوٹن کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ سورج کی حدت جتنی گرمی پیدا کرتا ہے اور اپنے ٹارگٹ کو میلٹ کر سکتا ہے آئس کریم کی طرح. تو یہ ناظرین بہت خطرناک چیز ہے, یہ دھمکی بھی دی جا رہی ہے اور بتایا بھی جا رہا ہے کہ اگر وہ ممالک جو کہ اس کے ساتھ شامل کرنا چاہتا ہے, اگر وہ شامل نہ ہوئے تو روس جو ہے وہ طاقت کا استعمال بھی کرے گا. ناظرین, روس کے لیے میدان کھلا ہو چکا ہے. یوکرائن جو ہے وہ اب امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال رہا ہے. ڈیفینیٹلی اس کے پیچھے یورپی ممالک کی شے موجود ہے, جس میں یورپ نے کہا کہ 1 لاکھ فوجی ہم یوکرائن کے اندر ڈپلوائے کر سکتے ہیں. یہاں تک کہ برطانیہ نے اپنی فوج بھی جو ہے وہ رشیا کے خلاف یوکرائن میں بھیجنے کا اعلان کیا ہے. ہتھیار وہ آلریڈی یہاں پہ پہنچا چکے ہیں. تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ ناظرین کافی زیادہ روس کے لیے اور یوکرائن کے لیے خوفناک بنتی جا رہی, یورپ اور یوکرائن کے لیے خوفناک ہوتی جا رہی ہیں. اگر ڈونلڈ ٹرمپ نے فوری طور پہ ایگزیکٹو آرڈر پہ دستخط کر دیا اور تمام ممالک سے اپنے ایئر ڈیفنس سسٹمز واپس بلا لیے, تو ناظرین سمجھ لیجئے کہ اگلے میکسیمم 72 گھنٹوں کے اندر اندر یوکرائن جو ہے وہ مکمل طور پہ روس کے قبضے میں چلا جائے گا. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. اللہ وارث.